मीडिया पूरी कौमों के माइंड सेट करता है। अब्दुल गाजी एक कल्चरल चेंज है। ज़रूरी नहीं है कि हम लव ट्रायंगल पे ही खेलें। खान साहब ने साबित किया कि मसाला ज़रूरी नहीं है कि गैर इस्लामी हो। सीरियल का नाम होगा तुर्क लाला। तारीख़ का हिस्सा है। यकीनन उन तारीख़ की किताबों पे अब धूल अटी हुई है। इंशाअल्लाह अब जो आने वाला वक्त है वो इस बात को साबित करेगा कि पाकिस्तान वापस अपनी असास की तरफ जा रहा है इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम अंसारी साहब, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त DBTV को दिया। टेल अस अबाउट योर कोलैबोरेशन विद पाकिस्तान टेलीविजन। हाउ डिड इट स्टार्ट? हाउ डिड यू गाइस डिसाइड टू ब्रिंग अर्तुगरुल टू पाकिस्तान? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, और लास्ट मिनट पे आपने ये सारे इंतज़ामात किए। वक्त की कमी के बायस आपको तमाम चीज़ें अपनी शफल करनी पड़ी, मैं उसके लिए एहसानमंद हूँ आपका। हमारा कोलैबोरेशन हुआ है टेकडन फिल्म्स के साथ। अर्तुगरुल गाजी, यूनुस अमरे, इस तरह की सीरियल जो पाकिस्तान में चल रही हैं उसके मेकर्स हैं और उसके कॉन्सेप्ट राइटर्स हैं बेसिकली। तो मेरा उनसे रब्ता हुआ था पिछले साल और हमने बैठ के इसको डिस्कस किया कि पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान आपस में कोई ऐसे प्रोजेक्ट हो जिनमें कॉमन इंटरेस्ट हो और आने वाले वक्तों में उसको याद रखा जाए। तो उसकी बुनियाद पर एक प्रोजेक्ट डिसाइड किया और उस प्रोजेक्ट के लेकर के हम पाकिस्तान आए माशाल्लाह, और उसके बाद फिर अल्हम्दुलिल्लाह उस पर काम शुरू हो चुका। सर, हमने देखा है कि जब से अर्तुगरुल गाजी का जो सीरीज़ है पाकिस्तान में लॉन्च है, पाकिस्तान और तुर्की का जो रिलेशनशिप आपस में वो ज़्यादा स्ट्रेंथन हुआ। तो आपका क्या टेक है उसके ऊपर? अर्तुगरुल गाजी दरअसल सीरियल नहीं है। अर्तुगरुल गाजी एक कल्चरल चेंज है। ज़रूरी नहीं है कि हम जो हैं वो नाजेबा मौज़ूआत पर ही ड्रामे बनाएं। ज़रूरी नहीं है कि हम लव ट्रायंगल पे ही खेलें। ज़रूरी नहीं है कि हम अफेयर्स ही दिखाएं। ज़रूरी नहीं है कि हम बेतुकी कॉमेडी दिखाएं टेलीविज़न पे उसको बेचने के लिए। अर्तुगरुल गाजी से एक सबक सीखा गया कि इस्लाम की हुदूद में रहते हुए अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़ों पे अमल करते हुए भी एक हेल्थी एंटरटेनमेंट दिया जा सकता है। 60% 50% फैक्ट्स है, वो 50% फिक्शन है, लेकिन आवाम की तवज्जो हासिल करने में कामयाब रहा। अगर आप एक चीज़ उसके अंदर नोट करें तो वो पूरी सीरीज़ के दौरान जब जब अर्तुगरुल गाजी परेशान हुआ है, जब जब वो फ़िक्रमंद हुआ है, तो एक कैरेक्टर है सूफ़ीज़म के कैरेक्टर, एक उनके रूहानी कैरेक्टर हैं इब्नुल अरबी। इब्नुल अरबी के साथ वो बैठे हैं और इब्नुल अरबी ने उनको मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के वाक़यात खोल के बयान किए और कुरान से उनको जोड़ा, और उससे उनको एक नई तवानाई मिली। और उसके बाद हमने और आपने और पूरी दुनिया ने देखा कि एक सल्तनत बनती है जो 600 साल तक दुनिया पे हुकूमत करती है। तो इसलिए लोगों को वो समझ में आ रहा है कि ज़रूरी नहीं है कि हम मसाला प्रोडक्शन ही करके, चरबा प्रोडक्शन करने के बाद ही हम कामयाब होंगे क्योंकि हमें एडवर्टाइजमेंट मिल जाएगी, लोग टिकट ख़रीद के फ़िल्म देखने आएंगे। ऐसा नहीं है। ये कौम इंतज़ार कर रही थी इस तरह के एक प्रोडक्शन का, इस तरह के एक प्लॉट का कि जिसमें उसको अपना माजी और अपना मुस्तक़बिल नज़र आए, जिसे अर्तुगरुल गाजी ने उनके सामने पेश किया। खान साहब का क्या विज़न है आपकी जो अब नई सीरीज़ बनाना चाह रहे हैं उसको लेकर, और उसके अलावा भी आप लोग कुछ प्लान कर रहे हैं कि इस सीरीज़ के बाद भी और कुछ इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में भी लाई जाए और कोई और ज़्यादा सीरीज़ बनाई जाए? जी, बड़ा अहम सवाल है ये, क्योंकि खान साहब के साथ मुलाकात बहुत मौसर रही, बहुत मुफीद मुलाकात थी। खान साहब का विज़न है कि पाकिस्तान में पाकिस्तानी हीरोज़, मुसलमान हीरोज़, हमारी तारीख़, उसके उन मौज़ूआत के ऊपर टीवी ड्रामे बने, फ़िल्में बने। और ये बात उन्होंने सालों पहले की थी और पिछले 2.5 बरसों के दौरान उन्होंने कई दफ़ा मीडिया इंडस्ट्री के गुरूज़ को बुला करके, उनके मालिकान को बुला के ये बात कही, जिसके जवाब में उनको ये सुनने को मिला कि जब तक मसाला ना हो बिकता नहीं है। तो खान साहब ने साबित किया ज़रूरी नहीं है कि गैर इस्लामी हो, मसाला जो है इस्लामी भी हो सकता है अर्तुगरुल गाजी और यूनुस अमरे की सूरत में। तो कल जब हमारी उनसे मुलाकात हुई तो माशाल्लाह बहुत एक्साइटेड थे वो, और उनका ये कहना था कि मेरा यही विज़न है कि हमारी यूथ को मुसलमान हीरोज़ और शरई हुदूद में रहते हुए इस तरह की तफरीह मुहैया की जाए कि वो उनके रोल मॉडल्स के ऊपर न सिर्फ फ़ख्र करें बल्कि उन जैसा बनने की कोशिश करें आइंदा ज़िंदगी में। तो बहुत शानदार मुलाकात थी। इसके अलावा फिर उन्होंने 2-3 प्रोजेक्ट्स हमें और दिए हैं कि आप इस पे काम करें, जब ये ख़त्म हो जाए आपका जो करंट प्रोजेक्ट है तो इसके बाद ये 2-3 और हैं, इस पे काम करें। और इसके साथ इसमें न सिर्फ हुकूमत की हिमायत शामिल होगी बल्कि जो प्राइवेट सेक्टर है उसकी भी हिमायत इसके अंदर मुकम्मल तौर पे इंशाअल्लाह शामिल होगी। हमारे व्यूअर्स को आप ये भी बताते चले कि आप जो सीरीज़ लॉन्च कर रहे हैं या ड्रामा लॉन्च कर रहे हैं उसका नाम क्या होगा, और आपके हिसाब से वो इस्लामिक हिस्ट्री से रिलेटेड होगा या फिर कुछ अलग
جو ہے اس کی بھی بیک سٹوری ہوگی؟ اس کا ترک لالا اس کا نام ہوگا۔ ترک لالا ایک کردار ہے ماضی کا جو بر صغیر کے مسلمانوں کی نمائندگی ہے، آپ کی عمر کا نوجوان ہے جو طالب علم تھا اور طالب علمی کے زمانے میں خلافت موومنٹ پہ اس نے کام کیا، اور علامہ اقبال ان کے روحانی پیشوا تھے۔ علامہ اقبال کی روحانی شاعری جس میں کہ انہوں نے قرآن کو اپنی شاعری کے ذریعے بیان کیا ہے، وہ انسپریشن ان کو حاصل ہوئی اور اس کو استعمال کرتے ہوئے وہ اللہ سے قریب ہوئے، اور پھر جو کچھ انہوں نے کیا وہ فیکٹس کے اوپر تھا، ہسٹری کی بنیاد جو کچھ بھی ان کی زندگی میں ہوا، جس طرح سے انہوں نے مسلمانوں کی اسلام کی سلطنت عثمانیہ کی خدمت کی، وہ پورا کا پورا تاریخ کا حصہ ہے۔ یقیناً ان تاریخ کی کتابوں پہ اب دھول اٹی ہوئی ہے کیونکہ ہم نے یا ہماری نوجوان نسل نے آج تک کبھی ان کتابوں کو چھوا ہی نہیں، کیونکہ ہم نے ان کو موقع ہی نہیں دیا۔ ہم نے ان کو مکس ٹریک پہ لگا دیا، ہم نے ان کو گانے بجانے پہ لگا دیا، ہم نے ان کو انٹرٹینمنٹ دوسری طرح کی دی۔ سر واٹ واز دا انسپریشن بیہائنڈ میکنگ ارطغرل؟ ارطغرل کے لیے تو پھر آپ کو ٹیکڈن فلم سے پوچھنا ہے، لیکن جو انسپریشن اس سیریل کے لیے ہے جس کا نام ہوگا ترک لالا، ٹھیک ہے، یہ سیریل جو ہماری ہے یہ سیریل نہیں ہے، یہ مائنڈ سیٹ ہے، یہ ایک کلچر ہے، یہ پاکستان کی اساس ہے۔ پاکستان کی اساس جو 72-73 سال پہلے قرآن اور حدیث اور سنت پہ رکھی گئی تھی، پچھلے 20-25 برسوں کے دوران میڈیا نے اس کو مسخ کر دیا، اس کا ستیہ ناش کر دیا، اس کو دفنا دیا، اور باہر کے فنڈنگ کے اوپر اور پڑوسی ممالک کے چربے بنا کر کے اور اس کلچر کو دکھانے کی کوشش کی ہے جو یقیناً پاکستان اور مسلمانوں کا کلچر نہیں ہے۔ اس چیز کی تکلیف مجھے اور کروڑوں پاکستانیوں کو ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ وہ لوگ شاید اپنی تکلیف کا اظہار اس طرح کے پروجیکٹ کرنے سے نہیں کر پاتے۔ اللہ نے مجھے ایک موقع دیا اور اللہ ہی اس کو پورا کرائے گا کہ ہم اس ملک کے میڈیا کلچر کو بدل دیں گے انشاءاللہ، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے۔ اس میڈیا کلچر کو اس ملک کی اساس پر بنیاد کر دیں گے۔ جب یہ ملک قائم ہوا تھا تو ایک ہی نعرہ تھا، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، اور اس نعرے کے علاوہ اس پاکستان میں سب کچھ ہوتا ہے۔ اس قرآن کے علاوہ اس پاکستان میں ہر ایک چیز کا قانون چلتا ہے۔ اس ماں اور اس بہن کی عزت کے علاوہ اس ملک کے اندر ہر صنف نازک کی عزت کو تار تار کیا جاتا ہے۔ اس سودی نظام کے خلاف لڑنے کے بجائے ہر گلی، ہر محلے، ہر انچ کے اوپر سود اور جھوٹ اور منافقت کا نظام رائج ہے، اور اس کا بہت بڑا رول میڈیا کا ہے۔ میڈیا مائنڈ سیٹ کرتا ہے، میڈیا آنے والی نسلوں کے مائنڈ سیٹ نہیں بلکہ پوری قوموں کے مائنڈ سیٹ کرتا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے ویسٹرن میڈیا کو، دیکھ لیجئے ہندوستان کے میڈیا کو، دیکھ لیجئے 30 سال پہلے سے جو انہوں نے آرتی اتارنا اور مندر دکھانا اور کروا چوتھ رکھنا کرا، تو وہ آج ہمارے معاشرے کا ایسے حصے بنا ہوا ہے جیسے کہ ہم نعوذ باللہ ہم ہندو ہیں۔ کہاں گیا ہمارا قرآن؟ کہاں گیا میرا رسول؟ کہاں گیا میری رسول کی حدیثیں اور سنت؟ وہ اس کو دفنایا گیا باقاعدہ ایک پلاننگ کے تحت۔ انشاءاللہ اب جو آنے والا وقت ہے وہ اس بات کو ثابت کرے گا کہ پاکستان واپس اپنی اساس کی طرف جا رہا ہے انشاءاللہ۔ سر آپ ابھی ٹرکش ڈیلیگیشن لے کر آئے ہیں، اس میں کچھ ایکٹرز بھی موجود ہیں جو کہ ارطغرل سیریز جو تھی اس کے اندر انہوں نے کیریکٹرز بھی پلے کیے۔ ابھی تک ان کا کیسا رہا ہے؟ اسلام آباد آئے ہیں ابھی، صرف کس طرح سے دیکھ رہے ہیں پاکستانی کلچر کے بارے میں کچھ سمجھے ہیں؟ اور آپ کے حساب سے ابھی تو آپ اسلام آباد لائیں، کچھ پلان ہے کہ باقی پاکستان بھی دکھایا جائے ان کو؟ جی ہمارے ساتھ سلال ایل صاحب جو جلال صاحب ہے، جو عبد الرحمن غازی کا جنہوں نے کردار ادا کیا تھا، بہت پیارا انسان ہے، آپ اس سے مل کے جائیے گا، وہ وہاں بیٹھ کے ناشتہ کر رہے۔ رات کے کوئی 1:30 بجے میں نے اس کو بلایا کہ کچھ گجرات سے لوگ اس سے ملنے کے لیے آئے۔ وہ آدھی نیند سے اٹھ کے نیچے آیا اور ان کے ساتھ کافی دیر تک بیٹھ کے پاکستان کی باتیں کی، ترکی کی باتیں کی، اسلام کی بات کی، پیار کی بات کی، امن کی بات کی، محبت کی بات کی، اور یہ پیغام پوری دنیا تک پہنچایا اس نے۔ یہ نہ صرف یہ کردار بلکہ اب ہم کرنے جا رہے ہیں ڈرلش ارطغرل ڈیز۔ یہ ایک طرح کا پورا ایک سلسلہ ہوگا 5-6 دن کا، جو کراچی، لاہور، اسلام آباد میں ان کی پوری ٹیم، پوری کاسٹ جو ہے وہ ہمارے ساتھ ٹریول کرے گی انشاءاللہ۔ یہ مارچ کے مہینے میں PSL کے دوران ہم یہ کام کریں گے انشاءاللہ۔ اس وقت کا پروگرام یہ ہے کہ آج ہم صدر پاکستان سے ملیں گے انشاءاللہ، پھر ہم لاہور جا رہے ہیں، لاہور میں ان کو تاریخی مقامات دکھائیں گے، اس کے بعد پھر کراچی جائیں گے انشاءاللہ۔
कराची है, कराची दिखाएंगे, कराची में लोग इंतज़ार कर रहे हैं इनका, उसके बाद इंशाल्लाह फिर तुर्की रवानगी। तो एक आखिरी सवाल आपसे मैं पूछूंगा, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान की सपोर्ट हासिल है आपको, अभी जो आप नया वेंचर शुरू कर रहे हैं, तैयब अर्दोगान जो कि अर्तुगरुल के पीछे बहुत बड़ा हाथ था, उनकी विजन थी कि ये ड्रामा सीरीज़ शुरू की जाए, तो इस सीरीज़ में भी कुछ इनपुट उनकी तरफ से भी आया है या अभी इस वक्त सिर्फ प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान ही? खान साहब ने तो हमारी इतनी हौसला अफजाई की, और खान साहब ने जिस तरह हमको हाथों हाथ लिया और जिस तरह से इज़्ज़त करी और जिस तरह से हमें सपोर्ट करी है, मैं अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करूँ कम है, क्योंकि ये उन्हीं का विज़न है कि हमारी यूथ के साथ, के आइंदा आने वाली नस्लों के साथ वो मामलात किए जाएँ जिससे मेरा अल्लाह और मेरा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश हों। इसी तरह से तैयब अर्दोगान के ही इनिशिएटिव के ऊपर अर्तुगरुल गाज़ी बना था और उन्हीं के इनिशिएटिव के ऊपर ये बन रहा है। तो इस वक्त अब दुनिया का नक्शा तब्दील हो रहा है, और उस नक्शे की तब्दीली में इन दो बड़े लीडरों का, और मुझे फ़ख्र है कि मेरे मुल्क का वज़ीर आज़म वो विज़न शेयर करता है जिसके ऊपर आने वाली नस्लें फ़ख्र करेंगी। बहुत शुक्रिया अंसारी साहब, आपने अपना कीमती टाइम DBTV को दिया, और हम उम्मीद करते हैं कि आप हमारे साथ फिर, ये पहली दफ़ा तो है आपके साथ हमारी मुलाकात, लेकिन ये आखिरी दफ़ा नहीं होगी। बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू।